बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग खैरियत और हिफ्ज़ व अमान से होंगे। मैं हूँ जमशेद मलिक और आप देख रहे हैं मुझे आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, पिछले कुछ दिनों में क्या आपको ऐसा महसूस हुआ है कि आप घर की किसी भी चीज़ को हाथ लगाएं और आपको अर्थ लगाओ या शॉक पहुँचा हो? क्या आपके नाक में से कभी खून बहा है इन्हीं कुछ ही दिनों में? दोस्तों, अगर आपके साथ ऐसा नहीं हुआ तो मैं आपको बताता चलूँ कि बहुत सारे लोग पिछले कुछ दिनों से ये शिकायत कर रहे हैं कि वो घर की किसी भी चीज़ को हाथ लगाते हैं तो उनको करंट लगता है। यानी कि रज़ाई, कंबल, दीवार, दरवाज़ा, हालांकि हेयर ब्रश, किसी भी चीज़ को हाथ लगाने से करंट लग रहा है। और बहुत सारे लोग ये भी शिकायत कर रहे हैं कि उनके नाक में खून आने लगा है, जिसे नक्सीर फूटना भी कहते हैं। तो बहुत सारे लोगों का ये मानना है कि हवा में एक नया वायरस छोड़ा गया है जिसकी वजह से ये सब कुछ हो रहा है और ये सारी बीमारियां हो रही हैं। तो आज के इस व्लॉग में हम डिस्कस करेंगे कि इसकी असल वजह क्या है और क्या आपको इसके बारे में घबराने की ज़रूरत है या नहीं है। और इस व्लॉग के एंड में मैं आपको इस बीमारी का इलाज भी बताऊंगा। तो आप हमारे साथ आखिर तक बने रहिए, इस वीडियो को पूरा देखिए। इस वीडियो के आखिर में आपको इसके इलाज के बारे में भी बताया जाएगा। तो चलिए चलते हैं वीडियो की तरफ। लेकिन उससे पहले एक रिक्वेस्ट है, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन को प्रेस करना हरगिज़ मत भूलिए। तो दोस्तों, इस बारे में कंप्लेंट तो बहुत सारे लोग कर रहे थे, लेकिन एक सेलिब्रिटी है ज़ुनैरा महम, जो कि एक मॉडल भी हैं, एक्ट्रेस भी हैं और शो की होस्ट भी हैं। उनको आपने अक्सर जियो न्यूज़ के प्रोग्राम खबरनाक में देखा होगा। उनका कहना है कि पिछले एक हफ्ते से उनके घर में अजीब व गरीब वाक़यात हो रहे थे। सर्दी चले जाने की वजह से जब उन्होंने अपने लिहाफ वगैरह पैकिंग करने के लिए शुरू किए तो जैसे ही उन्होंने अपने लिहाफों को हाथ लगाया तो उनको उसमें करंट लगा। इसके बाद वॉशरूम जाते हुए उसके दरवाजे पर करंट, बालों को कंघा करते हुए करंट, जबकि नॉर्मल रूटीन में बैठे हुए भी उनके हाथों में एक किस्म का इर्ताश पैदा हो जाता था। तो उन्होंने अपने घर वालों से मशवरा किया कि हमें किसी इलेक्ट्रीशियन को बुलाना चाहिए और चेक करवाना चाहिए कि कहीं की तार वगैरह शॉर्ट तो नहीं, ऐसा ना हो कि इससे कि बहुत बड़ा नुकसान हो जाए। लेकिन इलेक्ट्रीशियन को बुलाने से पहले जब उन्होंने अपने नेबर्स के साथ इस हवाले से डिस्कस किया तो उनके नेबर्स ने भी यही कंप्लेन की कि हमारे साथ भी ऐसे ही हो रहा है। इसके बाद उन्होंने अपने मोहल्ले के बाकी जो नेबर्स हैं उन सब से डिस्कस किया तो उनमें से मोस्टली लोगों ने यही कहा कि हमारे साथ भी पिछले कुछ दिनों से यही हो रहा है। तो काफ़ी सोचो विचार के बाद ये फैसला हुआ कि इस काम के लिए इलेक्ट्रीशियन को बुलाने का फ़ायदा तो है नहीं, तो किसी ENT स्पेशलिस्ट से रब्ता करते हैं। ENT स्पेशलिस्ट मतलब कान, नाक और गले का डॉक्टर, जो कि इन चीज़ों में स्पेशलिस्ट होते हैं। तो उनसे रब्ता करने का फ़ैसला किया गया और जब उनसे रब्ता हुआ, डॉक्टर साहब ने कहा कि आपको परेशानी की और घबराने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये जो सिचुएशन है ये हर साल होती है। लेकिन ये हर साल दिसंबर और जनवरी के महीने में होती है। उस वक्त सर्दी काफ़ी ज़्यादा होती है, बारिशें न होने के बराबर होती हैं, जिसकी वजह से हवा का दबाव कम होता है और हवा में नमी का तनासब जब कम होता है तो उस वजह से ये जो है ना ये सूरत हाल पेश आती है। लेकिन सर्दी ज़्यादा होने की वजह से लोगों को इस बात का पता नहीं लगता था। लेकिन इस बार ये सूरत हाल दिसंबर और जनवरी की बजाय फरवरी और मार्च में दरपेश हुई है, क्योंकि इस 2 महीनों में गर्मी शुरू हो गई है, ऊपर से बारिशें नहीं हो रही। इस वजह से हवा का दबाव काफ़ी कम हुआ है और हवा में जब नमी की मिकदार कम हुई है तो इस वजह से ये करंट लगना और ये सारी सूरत हाल पेश आ रही है। दोस्तों, अक्सर आपने सुना होगा कि यूरोपियन कंट्रीज़ में अक्सर जंगलात में आग भड़क उठती है। और उस आग लगने की एक वजह ये भी है कि जब वहाँ पर हवा का दबाव बहुत ज़्यादा कम हो जाता है और हवा में नमी की मिकदार नहीं रहती तो खुश्की बढ़ जाती है। और जब खुश्की बढ़ती है
تو آٹومیٹکلی جنگلات میں آگ لگ جاتی ہے۔ تو دوستو جب ہوا میں دباؤ کم ہوتا ہے اور نمی بالکل نیچے چلی جاتی ہے تو اس سے خشکی پیدا ہوتی ہے، اور جب خشکی بڑھ جاتی ہے تو ہمارے جسم کے جو نازک اعضاء ہیں وہ اس خشکی کو برداشت نہیں کر پاتے۔ ہمارے جو جسم کے نازک ترین اعضاء ہیں وہ ہیں ہماری آنکھیں اور ناک، اور جب ہوا کا دباؤ کم ہوتا ہے اور ہوا میں نمی کم ہو جاتی ہے تو سب سے پہلے ہمارا ناک اور آنکھ اس سے انفیکٹ ہوتے ہیں، اور جب ہمارے ناک سے خون آنے لگتا ہے تو لوگ پریشان ہو جاتے ہیں، ڈر جاتے ہیں کہ یہ ہمارے ساتھ کیا ہو رہا ہے، کیا یہ کوئی نئی بیماری ہے جس کی لپیٹ میں ہم آ رہے ہیں، یا کہ نیا وائرس ہے؟ کیونکہ جب افواہیں پھیلتی ہیں تو یہ آٹومیٹکلی لوگوں کی پریشانی میں اضافہ ہو جاتا ہے۔ اس کے بعد آنکھوں میں خون تو نہیں آتا، لیکن آنکھوں میں خارش اور جلن، یہ ساری چیزیں شروع ہو جاتی ہیں۔ تو آپ کو بالکل بھی گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے۔ اب میں آپ کو بتانے لگا ہوں اس کا علاج، اگر آپ وہ کر لیں گے تو آپ کے ساتھ یہ واقعات بالکل بھی پیش نہیں آئیں گے اور آپ پہلے کی طرح بالکل فٹ رہیں گے۔ تو اگر آج کل آپ کے جسم میں ارتعاش بڑھ گیا ہے اور آپ کو خارش زیادہ ہونے لگی ہے تو دوستو جب آپ نہانے جاتے ہیں تو ظاہری سی بات ہے کہ ٹاول سے جب آپ اپنا جسم خشک کرتے ہیں اور اس کے بعد باہر آ جاتے ہیں، کیونکہ آج کل ہوا کا دباؤ بہت زیادہ کم ہو چکا ہے اور ہوا میں نمی کی مقدار بھی بہت کم ہے، تو خشکی آلریڈی پہلے سے کافی زیادہ بڑھ چکی ہے۔ اس کے بعد جب کپڑے آپ کے جسم کے ساتھ رگڑ کھاتے ہیں تو آپ کے جسم میں ایک ارتعاش پیدا ہوتی ہے اور آپ کو خارش شروع ہو جاتی ہے جو کہ آپ کو بہت زیادہ تنگ کرتی ہے۔ تو دوستو اس کا سولوشن یہ ہے کہ جب آپ نہا کے آتے ہیں تو آپ سرسوں کے تیل کو تھوڑا سا اپنے ہاتھ میں لے کے اپنے بازو، ٹانگیں، پورے جسم پر ہلکا ہلکا سرسوں کا تیل لگا لیں۔ اس سے آپ کو فائدہ یہ ہوگا کہ جو آپ کے جسم میں خشکی ہے وہ بہت زیادہ کم ہو جائے گی اور آپ کو یہ خارش کا مسئلہ بالکل بھی نہیں ہوگا۔ دوستو اگر آپ ان لوگوں میں سے ہیں جنہوں نے پچھلے کچھ دنوں میں کرنٹ لگنے والی سچویشن سے دو ہاتھ کیے ہیں، ان کو کرنٹ لگا ہے، تو اس بات کا سولوشن یہ ہے، کیونکہ آپ کے جسم کے سب سے حساس ترین اعضاء ناک اور آنکھیں ہیں، تو آپ لوگوں نے کرنا یہ ہے کہ رات کو سونے سے پہلے سرسوں کا تیل لینا ہے۔ سرسوں کے تیل کا ایک ڈراپ ناک کے ایک حصے میں اور دوسرا ڈراپ ناک کے دوسرے حصے میں ڈالنا ہے۔ اس کے بعد آپ نے کرنا یہ ہے کہ آپ نے اسی سرسوں کے تیل کا ایک ڈراپ دائیں کان پہ اور ایک ڈراپ بائیں کان پہ ڈال لینا ہے۔ اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ جو ڈراپ آپ کانوں میں ڈالیں گے وہ کانوں سے ہوتے ہوئے سیدھا آپ کے گلے کی طرف آئیں گے اور آپ کے گلے کو خشک نہیں ہونے دیں گے، وہ آپ کے گلے کو ہمیشہ تر رکھیں گے۔ اور جو ناک والے ڈراپ ہیں گے ناک کو ہمیشہ تر رکھیں گے، جس کی وجہ سے جو یہ آپ کے ناک سے خون بہنے کا عمل ہے یا آپ کے جو کرنٹ لگنے کا یہ مسئلہ ہے یہ ختم ہو جائے گا۔ اس کے بعد آتے ہیں ان لوگوں پر جن کو ناک میں خون آنے کا مسئلہ شروع ہوا ہے۔ تو دوستو آپ نے زیادہ کچھ نہیں کرنا، آپ نے صرف اتنا کرنا ہے کہ اپنے دونوں ناک کے نتنوں کو ہاتھوں سے بند کرنا ہے اور سجدے کی پوزیشن میں چلے جانا ہے۔ جب آپ سجدے کی پوزیشن میں چلے جائیں گے تو آپ نے کچھ دیر تک ویسے ہی ناک بند کر کے سجدے کی پوزیشن میں رہنا ہے۔ اور سائنسدان اور ڈاکٹرز کا یہ کہنا ہے کہ جب آپ اس کنڈیشن میں جاتے ہیں کہ آپ کا دماغ بالکل الٹا ہو جاتا ہے اور زمین کے ساتھ لگ جاتا ہے تو اس سے یہ جو مسئلہ ہے ناک سے خون بہنے کا یہ بالکل بھی ختم ہو جاتا ہے۔ تو دوستو یہ 3 سمپل سے طریقے ہیں، اگر آپ یہ کریں گے تو آپ اس سے چھٹکارا پا سکتے ہیں۔ آپ اس طریقے کو اپنے دوستوں کو اور فیملی کے لوگوں کو جن کو یہ مسئلہ ہے ان کو بتا کے ان کی ہیلپ کر سکتے ہیں۔ تو آپ کو پریشان ہونے کی بالکل بھی ضرورت نہیں ہے، نہ ہی کسی ENT اسپیشلسٹ کے پاس جانے کی ضرورت ہے۔ گھر بیٹھے ہی یہ سادہ سے نسخے اپنا کر آپ اس بیماری سے چھٹکارا حاصل کر سکتے ہیں۔ تو دوستو امید کرتا ہوں کہ آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہو تو اسے لائک کیجئے، شیئر کیجئے اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے اور بیل آئیکن کو پریس کرنا بالکل بھی مت بھولیے گا۔ تو دوستو اب مجھے اجازت دیجئے، ملتے ہیں اپنے اگلے ولاگ میں۔ تب تک کے لیے اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔
اللہ حافظ.